वॉइस ऑफ अतर जाहिद के तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीनो हज़रात, अगर हम बात करें इस वक्त दुनिया के ताकतवर तरीन ख़ानदानों की, तो यकीनन आपके जहन में सऊदी शाही ख़ानदान और बरतानवी शाही ख़ानदान का नाम आएगा। लेकिन आज हम आपको दुनिया के चंद ऐसे ताकतवर तरीन ख़ानदानों के बारे में बताने जा रहे हैं जो ना सिर्फ बेशुमार पैसे के मालिक हैं बल्कि दुनियावी निज़ाम को कंट्रोल करने में भी सरगर्म हैं, जिनका ताल्लुक खुफियाई शैतानी तंजीम इल्लुमिनाटी से है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं खानदानों का जिक्र करेंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि इल्लुमिनाटी से ताल्लुक रखने वाले इन खानदानों के मकासद क्या हैं और इस तंजीम का आगाज कब हुआ। तो चलते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। ख़वातीनो हज़रात, कहा जाता है कि इल्लुमिनाटी सीक्रेट समाज इतना सरगर्म है कि दुनिया की बड़ी बड़ी शख्सियत को कत्ल कराना और मुख्तलिफ मुल्कों में हमले करके जंगें कराना इल्लुमिनाटी समाज का ही काम है। अगर ये काम ये समाज सदियों से करता आ रहा है और बदकिस्मती से इस समाज पर आज तक किसी ने हाथ नहीं डाला और ना ही कोई इनके खिलाफ कदम उठाने का सोच सकता है, क्योंकि ये इतने ताकतवर हैं कि जब कोई शख्स इनके खिलाफ बोलने की हिम्मत करता है तो उसे मौत के घाट उतार दिया जाता है। और याद रहे कि जब अमेरिकी सदर जॉन एफ कैनेडी को कत्ल किया गया था तो सबसे पहले अमेरिकी मीडिया में ये कहा गया था कि इल्लुमिनाटी सीक्रेट सोसाइटी ने ही इन्हें कत्ल करवाया है, जबकि आर्मी मीडिया ने यह खबर भी चलाई थी कि 9/11 भी इल्लुमिनाटी सोसाइटी की साजिश की वजह से बर्पा हुआ था। 9/11 हादसे की वजह से हजारों लोग हलाक हो गए थे और इसके बाद अमेरिका ने अफगानिस्तान और दुनिया के कुछ ममालिक की एंड से एंड बजा दी थी और इस वाक़ये की वजह से लाखों इंसान बेकसूर मारे गए थे। लेकिन बेशतर लोगों की जानिब से इन तमाम वाक़यात का इल्ज़ाम भी इल्लुमिनाटी पर लगाया गया था। हाल ही में एक इंडियन अखबार में एक खबर छपी थी कि दुनिया का मुकम्मल कंट्रोल जिन 13 खानदानों के पास है, जिनके इशारों पर अमेरिका भी नाचता है। इस रिपोर्ट के मुताबिक ये 13 खानदान दुनिया की कुल 99% हिस्से पर काबिज है कि बाकी का 1% हिस्सा दुनिया की 7 अरब आबादी में झगड़े का बाइस है। यही 13 खानदान एक खुफिया आलमी निज़ाम चला रहे हैं और आने वाले वक्तों में अपने शैतानी निज़ाम को अलल ऐलान पूरी दुनिया पर नाफिज करना चाहेंगे। इस तागूती निज़ाम में सबसे ऊपर एक आलमी हुक्मरान है जिसके मातहत 13 ताकतवर तरीन खानदानों के नुमाइंदगान पर मुश्तमिल एक क्राउन काउंसिल है। इन्हीं 13 खानदानों के नीचे दुनिया के 300 अमीर तरीन, ताकतवर तरीन और आलमी असर व रसूख रखने वाले 300 नुमाइंदगान हैं। इनके नीचे आलमी राय साजी करने वाले थिंक टैंक और फिर ममालिक के मरकजी बैंक, टैक्स इदारे, मालियाती इदारे, वर्ल्ड बैंक और IMF जैसे इदारे हैं। मौजूद ख़वातीनो हज़रात, इन इदारों के मातहत बैनुल अक़वामी असर व रसूख रखने वाली मल्टी नेशनल कंपनियाँ हैं जो कि मुख्तलिफ ममालिक की मजहबी तंजीमों, तालीमी इदारों, दिफाई इदारों और अदालतों और मीडिया तक को कंट्रोल करती हैं। और इस खुफिया इंतजामी ढांचे के नतीजे में दुनिया भर के अरबों अवाम हैं जिनके वहमो गुमान में भी ये बात नहीं है कि असल में इन पर हुक्मरानी कौन कर रहा है। इसी रिपोर्ट के मुताबिक ये 13 खानदान एक नए वर्ल्ड ऑर्डर का नफाज करना चाहते हैं जिसके तहत दुनिया की मुतादिद सियासी ताकतों को कमो पेश बराबर कर दिया जाएगा ताकि इन सबको मिलाकर एक आलमी हुकूमत कायम की जा सके। इस मकसद के लिए दीगर ममालिक के हालात बेहतर बनाए जाएंगे जबकि अमेरिका की ताकत में कमी की जाएगी ताकि दीगर इलाकाई ताकतों को मिलाकर उनके साथ आलमी हुकूमत बआसानी बनाई जा सके। इसके अलावा दुनिया की कुल आबादी को कम करके 1 अरब तक लाना भी नए वर्ल्ड ऑर्डर का हिस्सा बता दिया गया है और ये हदफ हासिल करने के लिए हर तरह का हथकंडा आजमाया जाएगा जिसमें नई इकसाम की बीमारियां आम करना, वायरस, जीनियाती इंजीनियरिंग से तैयार करदा गजाओं और हथियारों और इलाकाई जंगों का सहारा लेना भी शामिल है। ये भी कहा जाता है कि दुनिया को कंट्रोल करने वाले इन 13 खानदानों के पास कैंसर और एड्स जैसी बीमारियों का इलाज भी मौजूद है, लेकिन वो इस इलाज को बाकी दुनिया से मख्फी रखे हुए हैं। ये भी कहा जाता है कि इन चंद खानदानों के पास इतनी दौलत है कि इनके सामने दुनिया के अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स की भी कोई अहमियत नहीं है। इनके नज़रियात और बामी राब्ते हमेशा दुनिया से पोशीदा रहे हैं। यही वजह है कि आम लोगों ने इनमें से अक्सर का कभी जिक्र भी नहीं सुना होगा। दोस्तों, कहा जाता है कि इल्लुमिनाटी तारीख़ इंसानी का सबसे कदीम लफ्ज़ है और आलमी मीडिया की तहकीकाती रिपोर्टों के मुताबिक इल्लुमिनाटी सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद 244 साल पहले सन 1776 में जर्मनी में रखी गई थी और जिस इंसान ने इल्लुमिनाटी सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद रखी थी उसका नाम एडमो शार्प था।
ایڈمو شارپ کے بارے میں انسانی تاریخ میں یہ بتایا جاتا ہے کہ ایڈمو شارپ جب پیدا ہوا تھا تو اس کے کچھ عرصے کے بعد اس کے والدین انتقال کر گئے تھے، اس لیے ایڈمو شارپ نے زندگی میں بہت سے مسائل برداشت کیے اور بے پناہ مظالم بھی برداشت کیے، اور سماج نے ہمیشہ ان سے نفرت کی، اور اسی نفرت کی وجہ سے وہ دنیا کے خلاف تھا، اور ہمیشہ اس کی یہ خواہش تھی کہ کسی طرح سے اس دنیا کو تباہ و برباد کر دیا جائے۔ ایڈمو شارپ کی خواہش تھی کہ وہ ایک ایسی سیکرٹ سماج بنائے جس سے انسان تمام مسائل سے آزاد ہو جائے۔ ایڈمو شارپ تمام مذہب کے خلاف تھا، اور یہاں تک کہ وہ خود عیسائی گھرانے میں پیدا ہوا تھا، لیکن وہ عیسائیت کے بھی خلاف تھا۔ اس کا ماننا تھا کہ مذہب کی وجہ سے انسان خوف کی زندگی گزارتا ہے، اسی وجہ سے مذہب سے بالاتر ہو کر ایڈمو شارپ نے اپنے نظریے کی تکمیل کے لیے الومناٹی سیکرٹ سوسائٹی کی بنیاد رکھی تھی، اور جب یہ الومناٹی سیکرٹ سوسائٹی کی بنیاد رکھی گئی تو اس وقت اس میں صرف 3 افراد شامل ہوئے تھے، جبکہ کہا جاتا ہے کہ شروع میں الومناٹی سیکرٹ سوسائٹی کا نام آرڈر آف دی الومناٹی رکھا گیا تھا۔ آرڈر آف دی سیکرٹ الومناٹی شروع میں زیادہ مقبول نہ ہوئی، پھر آہستہ آہستہ اس سماج میں لوگ شامل ہوتے چلے گئے، اور پھر کچھ سالوں کے اندر ہی ہزاروں افراد الومناٹی کا حصہ بن گئے۔ معزز خواتین و حضرات، لوگ شامل ہو رہے تھے، لیکن جرمنی کی حکومت اس وقت خاموش تھی، کیونکہ جرمن حکومت کے مطابق الومناٹی کے کوئی برے عزائم نہیں ہیں، اس لیے انہیں آزادی ملنی چاہیے، لہٰذا حکومت خاموش تھی۔ الومناٹی سوسائٹی دن بہ دن پھیل رہی تھی اور سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد پرنٹ میڈیا پر الومناٹی کے بارے میں خوفناک باتیں سامنے آنے لگی۔ لوگ اس سوسائٹی کے بارے میں یہ خوفناک باتیں سننے کے بعد حیران رہ گئے کہ اس سماج میں شامل افراد خدا کے خلاف ہیں اور شیطان کو اپنا خدا مانتے ہیں، اور الومناٹی کے مطابق شیطان ہی سب کچھ ہے، اور اسی وجہ سے دنیا میں رونق ہے، اس لیے کائنات میں سب سے زیادہ شیطان کے چیلے ہیں۔ الومناٹی سیکرٹ سوسائٹی کی یہ بات سن کر یورپ اور امریکہ میں تہلکہ مچ گیا، اور لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ ایک ایسی سوسائٹی ہے کہ جس میں شامل افراد مذہب اور خدا کے خلاف ہیں اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں۔ الومناٹی کے افراد اس دور میں خدا کے ماننے والوں کو سخت ناپسند کرتے تھے اور ان سے نفرت کرتے تھے، جن کی وجہ سے ایسا بھی ہونا شروع ہو گیا تھا کہ ان افراد نے خدا کی عبادت کرنے والوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، اور اس تنظیم کے افراد خدا کی پیروی کرنے والوں کو گھروں سے اغوا کر لیتے اور کسی نامعلوم جگہ پر لے جا کر ان کا قتل عام کرتے، اور عام لوگوں کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو وہ خوف زدہ ہو گئے اور وہ الومناٹی افراد سے ڈرنے لگے۔ اس زمانے میں الومناٹی سیکرٹ سوسائٹی کے قانون میں چھوٹی سی چھوٹی غلطی کی سزا بھی موت ہوتی تھی، یہاں تک کہ جرمنی میں بہت سے علاقوں میں یہ الومناٹی کے افراد عام لوگوں کو سرے عام سزا دیتے تھے۔ دوستو، حیران کن طور پر یہ الومناٹی افراد خودکشی کے حق میں تھے، اور ان کا یہ قانون تھا کہ جو بھی خودکشی کرنا چاہتا ہے وہ اس کا حق ہے، کسی بھی وقت وہ بغیر کسی کی مرضی کے اپنی جان لے سکتا ہے، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خودکشی کرنے والوں کو وہ دنیا کے بہادر ترین اور عظیم ترین انسان کہتے تھے۔ جب اس طرح کی باتیں سامنے آنے لگی تو جرمن حکومت جاگ گئی، اور حکومت نے سوچا کہ اگر انہیں نہیں روکا گیا تو یہ تباہی مچا دیں گے، لہذا اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے حکومت کی جانب سے ان پر پابندی عائد کر دی گئی۔ بادشاہ کا خیال تھا کہ پابندی کے زور پر یہ سوسائٹی ختم ہو جائے گی، لیکن ایسا نہ ہوا، کیونکہ الومناٹی ایک سیکرٹ سماج تھا اور کسی سیکرٹ سماج پر پابندی لگانا آسان نہیں تھا۔ اس وقت تک یہ سماج بہت طاقتور ہو چکا تھا، اور عوام کے ساتھ ساتھ حکومتی اعلیٰ افراد بھی الومناٹی سیکرٹ سوسائٹی سے ڈرتے تھے۔ معزز خواتین و حضرات، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ میں ضرور بتایا کریں اور لائک کرنا نہ بھولا کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ سب سے پہلے ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔